थैंक यू सो मच कि आप कराची से यहाँ पे आए और मैं समझता हूँ कि ये हम सब लोगों के लिए एक मिसाल है कि एक खातून होते हुए आप बड़ी जुर्रत दिलेरी के साथ पास्टर विक्की के मामले को आपने इसको उठाया, तो इन सारे मामला पर हम आपको अप्रिशिएट करते हैं। तो मैं आप हमारे नाज़रीन जो आपको इस पर देखते हैं बताइएगा कि क्या एक चीज तो ये खातून होना, क्योंकि जब खुदा ने खलक किया तो दोनों को पावर्स और एबिलिटीज और रेस्पॉन्सिबिलिटीज सेम दी हैं, इसलिए सारी ही चाहे खवातीन हो चाहे मर्द हो ऐसे ही होने चाहिए। ठीक है, बाकी जो अभी सिचुएशन है, ये कोर्ट में बैठे हुए हैं, लॉयर से भी आपकी बात हुई है, नाजरीन ने जरूर सुना होगा, व्यूअर्स ने। पुलिस वही टैक्टिक्स कर रही है, काफी लेट हो चुका है, अभी तक ना पास्टर विक्की को कोर्ट में लाए हैं, ना बाकी जो दिगर जो उनके साथ गिरफ्तार लोग हैं उनको लाए हैं। बहरहाल एक चीज अब वाजे है, पास्टर विक्की की सारी कलीसिया आज यहाँ मौजूद थी, लोगों को सच्चाई पता लग चुकी है, लोग अब उठ खड़े हुए हैं। मुल्तान से पास्टर्स आ रहे हैं, गोजरा से आ रहे हैं, लाहौर से सारी टीम्स आ रही हैं, भाई सलीम इकबाल खुद ट्रैवल करके आज यहाँ पहुंचे हैं। तो दिस इज ऑल के भी एक चीज जो मिसकम्युनिकेट किया गया था और एक गलत तस्वीर पेश की गई थी। और मुझे अभी भी दुख है कि हमारे कुछ लीडर्स जो हैं वो पुलिस से बात करके, पुलिस तो अपना वर्डिक्ट देती है, हमें वो देखना है कि कानून की नजर में जो हक और सच है उसको जाहिर किया जाए। मैं समझता हूँ कि पुलिस की जो इन्वेस्टिगेशन है ये कोई हल्के आखिर नहीं है। बहुत से मुकदमात में पुलिस जो है ये झूठी तफ्तीशें लिख के लाती है और फिर मुल्जमान को अदालतों से बरी कर दिया जाता है, और बहुत से मुकदमात में पुलिस पैसा लेकर इनोसेंट लोगों को फंसाती है, वो देखे दे देती है, और जो गुनहगार होते हैं उनको देखना भी करा देती है। तो पुलिस की फाइंडिंग जब तक अदालत से कोई रिपोर्ट ना आए, अदालत से फैसला ना हो, उस वक्त मैं तो किसी बात पे यकीन करना ये बिल्कुल, ये तो बहुत ही मैं समझती हूँ पास्टर डॉक्टर अल्ताफ ने भी जो ये लेटर इशू कर दिया, दैट वाज वेरी इमीडिएट। ऑपरेटर और सो कॉल्ड बंदा, उसके तो अपने इतने मुकदमात हैं प्रेस्बिटेरियन चर्च ने जो उस पे किए हुए हैं, और ये इसका काम तो सिर्फ लोगों की जमीनें बेचना, और जमीनों के साथ साथ ये जमीर फरोश बंदा है जिसने ये अपना लेटर देकर उसको जो गुनाहगार साबित। हाँ जी, देखिए एक चीज जो समझने की है, ये सब लोग मुझे बता रहे हैं जो कुछ आपने कहा, ठीक है। डॉक्टर अल्ताफ को मैं नहीं जानती क्योंकि मैं तो अजनबी हूँ यहाँ पर, तो अगर ये चीजें हैं तो पुलिस डिपार्टमेंट को आप लोग क्यों नहीं लिखते, कंसर्न अदारों को लिखे, क्योंकि एसएसपी साहब ने, मैं थोड़ा सा सलीम भाई सुने, एसएसपी साहब ने भी सबसे पहले डॉक्टर अल्ताफ के उसका रेफरेंस दिया, एसपी साहब ने भी सबसे पहले वही लेटर उठा के हमें दिखाया। तो ये एक तो मेरा पुलिस डिपार्टमेंट से भी इमीडिएट क्वेश्चन यही था कि ना तो वो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर है, या ना वो लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी का, ना वो कोई आईबीए, ना कोई आईबी या इंटेलिजेंस वो किसी एजेंसी से उसका ताल्लुक है, वो तो एक आम इंसान है। और एक कानून की भी बात है, जो भी है वो तो एक आम इंसान है ना, चाहे वो मॉडरेटर है या कुछ भी है, वो कानूनी उसकी हैसियत नहीं है। और जब कानून की निगाह में एक लॉ है कि इनोसेंट अंटिल प्रूवन गिल्टी, कि जब तक आप उसे मुजरिम साबित नहीं कर देते कोर्ट की निगाह में, कानून की निगाह में वो इनोसेंट ही डिक्लेयर रहता है, आप उसे मुजरिम नहीं कह सकते। तो डॉक्टर अल्ताफ ने ये कैसे लेटर इशू किया था कि अभी पहली एफआईआर जो चर्च के ऊपर आयात लिखी गई थी, उस एफआईआर का चलान पेश नहीं हुआ, इन्वेस्टिगेशन उसकी नहीं हुई, फिर दूसरी एफआईआर जो पादरी साहब के गोली मारी गई उसकी कोई इन्वेस्टिगेशन, कोई चलान नहीं आया। तो ये इतने इमीडिएट कैसे हो गए कि ये पुलिस के सहूलतकार बने, पुलिस की एडवोकेसी करना शुरू कर दी, और अपने ही एक पादरी को जिसे वो बेटा बनाया हुआ था और बाप की हैसियत से उनसे प्यार करता था, और उसके लिए इतना खतरनाक खौफनाक लेटर, ना सिर्फ उनके लिए बल्कि कलीसिया के मुंह पे एक तमांचा है वो लेटर, कानून की राह में भी एक पुलिस से अपनी फेवर लेने के लिए, क्योंकि उसके बाद बहुत से मुकदमात हैं, बहुत सी प्रॉपर्टीज उसने बेची है, उसने अपने आप को सेव करने के लिए पास्टर विक्की को कुर्बानी का बकरा बनाया। हाँ जी, ये तो कहा भी क्या, बिल्कुल। ये देखें, बात फिर मेरी आम क्रिश्चियन से भी है
کہ اگر ہم سندھ سے اٹھ کے آ کے فیکٹ فائنڈنگ کے لیے، پہلے میں 19 اگست کو آئی تھی جس کا میں نے کسی کو نہیں بتایا تھا، صرف ہم فیملی سے 10 منٹ ملی تھی اور یہ پوچھ کر گئی تھی کہ مجھے حق اور سچ بتائے. پھر جب انہوں نے کال کیا میں آئی اور چیزیں دیکھی، ہمیں بہت تھریٹ کیا گیا گولیاں چلیں گی، یہ ہوگا یہ ہوگا. ہم نے کہا گولی بھی کھائیں گے لیکن پاسٹر وکی سے تو ملنا ہر صورت میں. اور وہ جو کچھ ہوا آپ نے دیکھا. بات یہ کہ یہاں کے پادری صاحبان نے کیسے تسلیم کر لیا. کسی نے زحمت نہیں کی کہ جانسن کی ماں سے جا کر ملے، کسی نے زحمت نہیں کی گلفام سے ملے، کسی نے زحمت نہیں کی ارم باجی سے ملے. جو کچھ آپ نے جو پولیس ورڈکٹ سنا رہی ہے وہ آپ انٹرنیشنلی بھی سنا رہے ہیں، نیشنلی بھی سنا رہے ہیں. آپ فیکٹ فائنڈنگ کے لیے نہیں آئے، آپ ان لوگوں سے نہیں ملے. میں ایک ایک خاندان سے ملی ہوں، ایک ایک سے جا کے انڈیویجول، پھر میں جانسن سے بھی ملی، میں باقی لوگوں سے بھی ملی ہوں. اب میں کچھ کہوں تو کچھ بنتی بھی ہے نا، تو لیکن تو بھی میں سمجھتی ہوں کہ جب تک قانونی جنگ نہیں جیتی جاتی، قانون کی نگاہ میں ساری چیزیں نہیں رکھی جاتی، تو ہم انتظار کریں گے جب تک حق اور سچ ظاہر نہیں ہوتا. مقصد تھا ان کو پولیس کے چنگل سے نکالنا، چیزوں کو باہر لے کر آنا تاکہ ایک انصاف کی لڑائی لڑی جا سکے. ہم نے انہیں قانون کے آگے رکھا ہے، عدالتوں کے آگے رکھا ہے اور فیئر انویسٹیگیشن مانگی ہے، میڈیکل کو جو چیلنج کرنا مانگا ہے، اور جو جھوٹی سٹیٹمنٹس لکھوائی گئی ہیں وہ جیسے جانسن نے کہا مجھے ابھی جج کے سامنے لے جاؤ میں جا کر بتاؤں گا جو چیزیں ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں پولیس کسٹڈی میں کوئی بھی بیان جو ہے تشدد سے لیا جاتا ہے اس کی کوئی ویلیو نہیں ہوتی، لیگلی اس کی ویلیو نہیں ہوتی. لیکن ہمارے پادری صاحبان اور ہمارے لوگ، چاہے وہ پولیٹیکل چاہے سوشل تھے چاہے وہ ریلیجیس تھے، وہ اتنے ہی انوسینٹ ہیں، اتنے ہی وہ انوسینٹ ہیں کہ وہ ایک الطاف نے لیٹر نکال دیا اور سب نے پاسٹر وکی کو مجرم قرار دے دیا. میں حیران ہوں کہ یہ حق اور سچ کی آپ لڑائی لڑتے ہیں. خدارا ایسا نہ کیا کریں. جب تک آپ جا کر کسی کے ساتھ بیٹھتے نہیں ہیں، حالات کو دیکھتے نہیں ہیں، ورڈکٹس نہ دیں. اب چیزیں سامنے آ گئی ہیں، کورٹ کچہری تک بات پہنچ گئی ہے، لائرز پراپر ارینج ہو گئے ہیں، فیملیز سامنے آ گئی ہیں، تو ہمیں انتظار کرنا ہے انصاف کا. وہ آپ کے ساتھ جو لوک وکٹر صاحب ان کا میڈیکل اب تک کیوں نہیں ہوا؟ جی میم پلیز وہ لوک وکٹر کے تعلق سے ذرا. ہاں جی، لوک وکٹر کا ابھی میڈیکل ہو رہا ہے. ایس ایس پی صاحب نے آرڈر کر دیا تھا لیکن میڈیکل بورڈ نہیں بنا ہوا تھا. پھر مجسٹریٹ صاحب سے آرڈر لینا تھا جو کنسرن مجسٹریٹ ہے. تو ابھی ہو گیا، ہم اسی پروسیس میں لگے ہوئے ہیں اور یہاں بیٹھی ابھی پاسٹر وکی کا بھی انتظار کر رہے ہیں. ساری وکلا کی ٹیم بیٹھی ہے، پاسٹر صاحب بیٹھی ہے کہ کب ان کو پیش کیا جائے. اور لوک کے لیے بھی ہم ویٹ کر رہے ہیں کہ اس کا میڈیکل ہو اور وہ یہاں آ کر ہمیں بتائے کہ کیا ہوا ہے. جی میم فائنل کومنٹس میں آپ جتنے بھی ناظرین آپ کو دیکھ رہے ہیں مختلف صوبائی زندگی سے جن لوگوں کا تعلق ہے ان کو کیا میسج دینا چاہیں گے؟ میں انویسٹیگیٹ کریں اپنی سطح پر اور اس کے بعد پھر ان کو نہ صرف آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ان کو قانونی مدد مہیا کرنا، ان کو مالی مدد مہیا کرنا، ان کی اخلاقی اور سماجی جو مدد مہیا کرنا، تاکہ وہ خاندان پہلے ہی خوف کا شکار ہوئے ہوتے ہیں. ہم تو دعا بھی نہیں کرنے جاتے ہمارے پادری صاحبان. تو یہ ہماری ذمہ داری ہے، قومی طور پر ایک قومی جذبہ پیدا کیجیے. میں سمجھتا ہوں پولیس نے اس قدر لوگوں کو خوف و ہراس اور بہت زیادہ ڈرا دھمکا دیا اور یہ نیگیٹو جو ہے یہ بیانیہ جاری کر دیا کہ وہ اس سخت ہے، اور بہت سے لوگوں نے پھر مان بھی لیا، انویسٹیگیٹ کرنے کی بھی کوشش نہیں کی. میں سمجھا کہ یہ فیلئر ہے ہمارے لوگوں کا. تو میں صرف لاسٹ بات کہوں گی، دیکھیں پولیس کی 11 موبائلیں ہمارے آگے بھی کھڑی ہوئی تھی، ڈی ایس پی بھی کھڑا ہوا تھا، ایس ایس پی بھی. حق و سچ کے لیے قربانیاں دینی پڑتی ہیں. پولیس کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ آپ اس کو کوسچن نہ کر سکیں. پولیس بھی ہمارے ہی ملک کا ادارہ ہے اور ہمیں اپنے ملک کے اندر کھڑے ہو کر انصاف کے لیے جدوجہد کرنی ہے. یہ ملک میں بسنا ہے اور یہیں پر اپنے لوگوں کو انصاف دلانا ہے.